अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज नकी। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ें। आपको बताएं कि ईरान के साथ देरीना ताल्लुकात हैं। ईरान पाकिस्तान का हमसाया बरादर मुल्क है। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर ताकत की मुखालफत करता है। पाकिस्तान मुस्तहकम और पुरअमन पाकिस्तान के मफाद में है कि ईरान और खित्ते की सूरत हाल पर तशवीश है। हम ईरान और खित्ते की सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं, दोनों फरीकैन को तहम्मुल का मशवरा देते हैं। ईरान खबरदार रहे, सदर ट्रंप ने तमाम ऑप्शंस मेज पर रखे हुए हैं। सदर ट्रंप बातों नहीं एक्शन लेने वाले शख्स हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के इजलास में अमरीकी मंदूब माइक वॉल्स ने कहा कि ईरान में कत्लेआम रुकना चाहिए, मुजाहिरीन का कत्लेआम रुकना चाहिए। कत्लेआम ना रुका तो मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर होगा। अमरीकी मंदूब ने ईरान का तर्ज अमल मुज़ाकरात के बरक्स करार दिया और कहा कि ईरानी हुकूमत ने मुजाहिरीन पर ताकत का वहशियाना इस्तेमाल किया। ईरानी हुकूमत की जानिब से अपने ही शहरियों के खिलाफ ताकत के इस्तेमाल से आलमी अमन और सलामती पर मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। ईरान में इंटरनेट बंदिश की खबरों की मजम्मत करते हैं। ये इकदाम जानबूझकर ज़मीनी हक़ाइक़ को दुनिया से छुपाने के लिए किया जा रहा है। ईरान पर किसी भी किस्म की जारियत आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी होगी। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास में ईरानी मंदूब ने कहा, ईरान पर फौजी ऑपरेशन का कोई जवाब नहीं और किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। ईरानी मंदूब का कहना था कि अमरीकी हुकाम मुजाहिरीन को तशद्दुद और बगावत की तरगीब देते रहे हैं और अमरीका का ईरान की सूरत हाल पर इजलास बुलाना शर्मनाक है। अमरीकी मंदूब ने झूठ और गलत बयानी का सहारा लिया और ईरान पर आयद पाबंदियां आम शहरियों को शदीद मुतासिर कर रही हैं। अमरीका ईरान से मुताल्लिक खौफ व हिरास फैला रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल के हंगामी इजलास में रूसी मंदूब ने कहा कि रूस ईरान के दाखिली मामलात में मुदाखलत की कोशिश की मजम्मत करता है। ईरान के खिलाफ अमरीकी धमकियों और ताकत के इस्तेमाल की मजम्मत करते हैं। बैरूनी क़ुव्वतें मौजूदा सूरत हाल का फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रही हैं। रूसी मंदूब का कहना था कि बैरूनी क़ुव्वतों का मकसद इस्लामी जमहूरिया ईरान को ख़त्म करना है। ईरानी शहरियों की जान और मुल्क की सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरज़्म है। दूसरी जानिब चीनी मंदूब ने कहा कि ईरान और फ़रीक़ैन को गैर ज़रूरी इक़दामात से गुरेज करना चाहिए। तमाम मसाइल को आलमी कानून और उसूलों के मुताबिक हल किया जाना चाहिए। चीनी मंदूब का कहना था कि चीन खित्ते में पुरअमन हल के लिए हर मुमकिन सफारती मदद फराहम करेगा। इंसानी जानों और बुनियादी हुकूक की हिफाजत अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। चीन फरीक़ैन से सब्र व तहम्मुल के साथ कशीदगी कम करने की अपील करता है। ईरान पर अमरीकी हमले का खतरा टल गया, खलीजी रियासतों की कोशिशें रंग ले आई। अमरीका का ईरान पर हमला न करने का फैसला। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब, कतर और ओमान ने ट्रंप को ईरान पर हमले से बाज रखने के लिए आखिरी वक्त में कायल किया। सऊदी अरब के एक सीनियर अहदेदार ने बताया कि सऊदी अरब, कतर और ओमान ने ईरान पर मुमकिना अमरीकी हमले को रोकने के लिए मुश्तरका सफारती कोशिशों की क़यादत की और हमले के खित्ते में संगीन और ख़तरनाक नताइज से अमरीका को आगाह किया। अहदेदार के मुताबिक खलीजी ममालिक के इस इत्तेहाद ने आखिरी लम्हात में भरपूर और हंगामी सफारती राब्ते किए ताकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को कायल किया जा सके। ईरान को अपनी नेक नियति साबित करने का मौका दिया जाए। ईरान को एक मौका देने के लिए सदर ट्रंप को आमादा करने की ये तवील और शदीद सफारती कोशिश थी, जिसके नतीजे में हासिल होने वाले एतमाद और मौजूदा मिस्बत फ़ज़ा को मुस्तहकम करने के लिए राब्ते ताहाल जारी हैं। पाकिस्तान में ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने भी तस्दीक करते हुए बताया कि ईरान को पैगाम मौसूल हुआ है कि अमरीका ईरान पर हमला नहीं करेगा। अमरीकी पैगाम में ईरान से भी सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करने की अपील की गई है। ईरान और अमरीका में कशीदगी कम होने के बाद कतर में अमरीकी फौजी अड्डे से निकाले जाने वाले एहलकारों की वापसी शुरू हो गई और ईरान ने अपनी फ़िज़ाई हदूद हर किस्म की परवाज़ों के लिए खोल दी हैं। वज़ीर-ए-आज़म का इस्लामाबाद में आसान खिदमत मरकज़ का इफ्तिताह। तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि यह मरकज़ आवाम को सहूलत फराहम करने के लिए एक शानदार इक़दाम है। यहाँ के स्टाफ की खुश अखलाक़ी, एहतराम और खिदमत की आला खसूसियात शहरियों के लिए मुस्बत तजर्बा साबित होंगी। FPR और दीगर मुतल्लका इदारे इस मरकज़ में खिदमात फराहम करेंगे, जिससे आवाम के लिए सहूलत में बेपनाह इजाफा होगा। वज़ीर-ए-आज़म के इदारे के क़याम में शामिल मेहनत कशों, स्टडी ग्रुप्स और बैनुल-अक़वामी इदारों के ताउन की तारीफ। कहा, मुज़फ़्फ़राबाद और गिलगित बल्तिस्तान में भी इसी तरह का शानदार सेंटर कायम किया जाएगा। आवाम के लिए एक बेपनाह आसानी फराहम करेगा ये इदारा और मुझे पूरी तवक्को है कि यहाँ के जो स्टाफ मेंबर्स हैं जिनको
मास्टर्स ट्रेनर्स ने ट्रेनिंग दी है और वो अज़रबैजान में ट्रेनिंग लेके आए हैं, तो खुश इखलाकी और एहतराम और ख़िदमत ये आपका इंतहाई अहम कैरेक्टर का हिस्सा होना चाहिए। मुख्तलिफ जो इदारे हैं उनकी खिदमात आम शहरी को मुहैया होंगी। नादरा पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस, पुलिस, FBI और दूसरे इदारे जो हैं उनकी खिदमात यहाँ पर मुहैया होंगी। एक इसी तरह का शानदार सेंटर कायम करना है जो कि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से आज़ाद कश्मीर की हुकूमत और फिर गिलगित बल्तिस्तान में सिंध हुकूमत की कारकर्दगी और आइंदा के लाएअमल के हवाले से बिलावल भुट्टो की ब्रीफिंग। कहा, सिंध में हुकूमत मिली तो कई चैलेंजेस दरपेश थे। सिंध हुकूमत हर सेक्टर में बेहतरीन इक़दाम कर रही है। बिलावल भुट्टो ने कहा, पीपल्स पार्टी ने सेहत के शोबे में नुमाया काम किए। सूबे में आलमी मेयार की सेहत सहूलियत मुफ्त दी जा रही हैं। एक साल में NICVD से 2.9 मिलियन मरीज इलाज करा चुके हैं। हमारी हुकूमत ने जिना अस्पताल को आलमी मेयार का बनाया। बिलावल भुट्टो ने कहा, हमने सिंध में पहली बार कैंसर इलाज के लिए साइबर नाइफ टेक्नोलॉजी मुतारिफ कराई। The largest free of cost cardiology network in the region that includes the specific NICVD Karachi hospital. We serve 2.9 million patients free of cost just in 1 year. उनका कहना था कि 2022 के सैलाब में सिंध के हजारों स्कूल मुतासिर हुए। सैलाब के बायस तकरीबन 50% एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर मुतासिर हुआ। सैलाब के दौरान विफाकी हुकूमत और वजीर आजम की भरपूर सपोर्ट हासिल रही। सिंध में 2008 तक सिर्फ 10 जामियात थी। इस वक्त जामियात की तादाद 30 हो गई है। तलबा के लिए स्कॉलरशिप प्रोग्राम शुरू किया गया। सिंध भर में 1 लाख असातिज़ा की मेरिट पर भर्तियां की गई। बिलावल भुट्टो ने बताया कि 2022 के सैलाब के दौरान सिंध में 21 लाख घर मुतासिर हुए, जिसके बाद हम सिंध में सबसे बड़ा हाउसिंग प्रोजेक्ट तामीर कर रहे हैं और सैलाब मुतासरीन के लिए 21 लाख घर बना रहे हैं। Now we currently the world's largest housing initiative to rebuild these 2.1 million homes. We're rebuilding climate resilient homes. So the next time it rains and the next time it floods, these communities are not devastated. सिंध में गुर्बत के खात्मे के लिए प्रोग्राम शुरू किया गया। बिलावल भुट्टो ने कहा, सिंध रूरल सपोर्ट ऑर्गेनाइजेशन लाखों खातिन को बिलासूद कर्ज फ्राहम कर रही है। आज खातिन ऑर्गेनाइजेशन से बिलासूद कर्ज लेकर बाइख्तियार बन रही हैं। कराची में सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम का आगाज किया। रोजाना 40,500 टन कूड़ा उठाया जाता है। कराची में शाहराह भुट्टो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत तामीर की गई BISP विफाकी सतह पर बड़ा सोशल सेफ्टी नेटवर्क है। किसानों की फलाह के लिए बेनजीर हारी कार्ड का इजरा किया गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की बानी PTI और उनके हामियों पर तनकीद। कहा, बानी की सियासी परवरिश करने और इसको इक़्तिदार में लाने वाले और आज पाकिस्तान को गालियां निकालने वालों को पनाह मुहैया करने वाले सब चाहेंगे ये ममलिकत खुदादाद उनकी ताबे हो जाए। याद रखें, 9 मई को फौजी तनसीबात पर हमला उन्हीं मकासद के उसूल की कोशिश थी। फर्क देखें, जब बानी के दौर में हिंदुस्तान ने हमला किया तो रातों रात अभिनंदन को हमने हाथ जोड़ के वापस किया। मई 2025 में हिंदुस्तान ने हमला किया तो पाकिस्तान ने फतह की तारीख रकम की। दुनिया हैरत ज़दा रह गई कि वही पाकिस्तान है जिसने कुछ साल कबल हिंदुस्तान का पायलट वापस किया और पार्लियामेंट को बताया कि हम हिंदुस्तान से जंग का रिस्क नहीं ले सकते। दुश्मन आज भी ताक में है। जागते रहना। ये बाहर बैठे नाम नहाद पाकिस्तानी तालिबान से मोहब्बत भरे मुज़ाकरात के हामी, वतन अजीज की तरक्की और अमन के दुश्मन पाकिस्तान को मुआशी इस्तेहकाम और महफूज मुस्तकबिल से दूर रखना चाहते हैं। प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए सेक्रेटरी जनरल PTI सलमान अकरम राजा का कहना था कि महमूद चकजई के अलावा किसी ने भी अपोजिशन लीडर के लिए कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए। महमूद चकजई का नोटिफिकेशन होता या नहीं होता, PTI को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हम उन्हीं को लीडर ऑफ अपोजिशन मानते हैं और उन्हीं की सरबराही में पीर के रोज इजलास भी करेंगे। किसी और ने कागजात भी जमा नहीं कराए, यहाँ कोई इलेक्शन भी नहीं होना। वाज़े तौर पे महमूद खान चकजई साहब लीडर ऑफ द अपोजिशन हैं, उनको तस्लीम किया जाना एक आइनी ज़रूरत है। लेकिन देखें, अगर इसमें मज़ीद इल्तवा किसी वजह से पैदा होता है तो ये आइन से इनहराफ जो है उसको आप मज़ीद गहरा करते हैं। PTI को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारी पार्लिमानी जमात महमूद खान चकजई साहब को लीडर ऑफ द अपोजिशन मानती है। पीर वाले दिन उनकी सरबराही में इजलास भी होगा और हम तो अपना काम करते रहेंगे।
اپوزیشن کو پارلیمنٹ میں بیٹھ کر قومی مسائل پر بات کرنی چاہیے، پہیہ جام اور احتجاج سے نہیں، مذاکرات سے راستہ نکلے گا۔ سینیٹر رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ محمود چکزئی کے بطور اپوزیشن لیڈر نوٹیفیکیشن جلد ہو جائے گا۔ انہوں نے ایران پر امریکہ کا حملہ ٹل گیا، ٹرمپ کے بیانات سے ایران کو نقصان ہوگا، افغانستان کا مسئلہ پوری دنیا کے لیے درد سر بنا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بعض دوست ممالک ویزوں کے معاملے پر جو پالیسی اپناتے ہیں وہ ہمارے لوگوں کے لیے مشکل ہوتی ہے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے 8 فروری کو ہڑتال کی باضابطہ کال دے دی۔ جاری اعلامیے کے مطابق فروری 2023 کو الیکشن میں عوامی مینڈیٹ کی پامالی کے خلاف ملک گیر ہڑتال کی جائے گی۔ تحریک کی مرکزی کوارڈینیشن کمیٹی ہڑتال کی نگرانی اور رابطہ کاری کرے گی۔ کمیٹی تمام صوبائی اور علاقائی کمیٹیوں کے ساتھ براہ راست رابطے میں رہے گی۔ کمیٹی ہڑتال کی تیاریوں میں پیش رفت اور نتائج کا جائزہ لے گی۔ سینٹرل کوارڈینیشن و ایڈمن کمیٹی غیر متوقع صورتحال کے لیے فوری اقدامات یقینی بنائے گی۔ وزیراعظم شہباز شریف سے کمیونسٹ پارٹی آف چین کی نائب وزیر بین الاقوامی شعبے کی ملاقات۔ وزیراعظم نے صدر شی جن پنگ اور چینی قیادت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے چین پالیسی کے حوالے سے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ اور صدر شی جن پنگ کو رواں سال پاکستان کے سرکاری دورے کی دعوت دینے کی بات بھی دہرائی۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ یہ سال دونوں ممالک کے لیے خصوصی اہمیت اور ایک سنگل میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات ہوئی۔ باہمی دلچسپی کی امور اور دو طرفہ تعلقات کے فروغ کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ بلاول بھٹو نے برطانوی ہائی کمشنر کو پاک برطانیہ تعاون میں اضافے کے حوالے سے آگاہ کیا۔ ملاقات کے موقع پر سینیٹر شیری رحمان بھی موجود تھیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے شہید میجر انور کاکڑ کی والدہ، بھائیوں اور کمسن بیٹوں سے ملاقات کر کے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا۔ وزیر داخلہ نے میجر انور کاکڑ کی وطن پر قربانی کو سراہا اور والدہ کے بلند حوصلے کو خراج تحسین پیش کیا۔ شہید کی والدہ نے کہا کہ ان کا بیٹا شیر تھا، وطن کے لیے قربان ہو گیا۔ فخر ہے کہ 2 دیگر بیٹے بھی وطن کی خدمت کے لیے حاضر ہیں۔ وزیر داخلہ نے اعلان کیا کہ شہید کے دوسرے بیٹے کا ایچسن کالج میں داخلہ کروایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے بھائی خدا ایداد خان کو سرکاری ملازمت دینے اور اسکول کو میجر انور کاکڑ کے نام سے منسوب کرنے کا بھی اعلان کیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے اسلام آباد میں سعودی سفارت خانے کا دورہ کیا اور سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی سے ملاقات کی۔ باہمی دلچسپی کے امور، خیبر میں امن و امان اور آئی ڈی پیز کے لیے سعودی امداد پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی سفیر نے ضلع خیبر کے متاثرین کے لیے کنگ سلمان ریلیف سینٹر کی جانب سے ریلیف آئٹمز کی فراہمی کی یقین دہانی کروائی۔ گورنر نے پاکستان اور سعودی عرب کے گہرے دوستانہ تعلقات اور امداد پر شکریہ ادا کیا۔ پاکستان کی خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری نے بحرین کے دارالحکومت مانامہ میں بحرین نیشنل میوزیم اور پرل میوزیم کا دورہ کیا۔ بحرین کی وزیر ہاؤسنگ و اربن پلاننگ آمنہ بنت احمد الرومی ہی ان کے ہمراہ تھیں۔ خاتون اول کو دونوں عجائب گھروں کا تفصیلی دورہ کروایا گیا، جہاں بحرین کی تہذیبی، ثقافتی اور تاریخی وراثت، خصوصاً سمندری زندگی اور موتیوں کی صنعت سے متعلق روایات کو اجاگر کیا گیا۔ آصفہ بھٹو زرداری نے بحرینی حکام کی مہمان نوازی پر شکریہ ادا کرتے ہوئے قومی ورثے کے تحفظ کی اہمیت پر زور دیا اور کہا کہ پاکستان اور بحرین کے درمیان ثقافتی سفارتکاری اور تاریخی ورثے کے تحفظ کے شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دیا جا سکتا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف، وزیر دفاع خواجہ محمد آصف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اسٹیٹ لاؤنج علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا افتتاح کر دیا۔ نواز شریف، وزیر دفاع خواجہ آصف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز نے تعمیر نو کے بعد بننے والے اسٹیٹ لاؤنج کا دورہ کیا۔ سیکرٹری ڈیفنس محمد علی نے تقریب کے مہمانان گرامی اور شرکاء کا خیر مقدم کیا۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کے ڈی جی ایئر وائس مارشل ذیشان سعید نے بریفنگ دی۔ ڈی جی پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے ایئرپورٹ کے اپ گریڈیشن کے پروجیکٹ سے آگاہ کیا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ راوی لاؤنج، داخلی لابی، مین ہال اور دیگر حصوں کی تعمیر نو کی گئی۔ اسٹیٹ لاؤنج میں داخلی لابی، مین ہال اور دیگر حصوں کی تعمیر نو بھی کی گئی ہے۔ جوڈیشل کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے 11 ججوں کو مستقل کرنے کی منظوری دے دی۔ لاہور ہائی کورٹ پہ ایڈیشنل ججز کی مستقلی کے معاملے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں جوڈیشل کمیشن کا اجلاس منعقد ہوا۔
اجلاس کے بعد جاری اعلامیے کے مطابق ایک جج کی مدت میں 6 ماہ کی توسیع، ایک ایڈیشنل جج کو مستقل کرنے کی منظوری نہ مل سکی۔ جسٹس حسن نواز مختوم، جسٹس ملک وقار حیدرآباد، جسٹس سردار اکبر علی کو مستقل کرنے کی منظوری دی گئی۔ جسٹس سید احسن رضا، جسٹس ملک جاوید اقبال، جسٹس محمد جواد ظفر کو بھی مستقل کر دیا گیا ہے۔ جسٹس خالد اسحاق، جسٹس ملک محمد اویس خالد، جسٹس چودھری سلطان محمود مستقل ہونے والوں میں شامل ہیں۔ جسٹس تنویر احمد شیخ، جسٹس صبر گل کو بھی مستقل کرنے کی منظوری دی گئی۔ جوڈیشل کمیشن نے جسٹس طارق محمود باجوہ کو 6 ماہ کی توسیع دے دی، جبکہ جوڈیشل کمیشن نے جسٹس غضنفر علی خان کو مستقل نہ کرنے کی سفارش کی ہے۔ ججز کے خلاف سوشل میڈیا پر تضحیک آمیز مواد ہٹانے کے لیے فیس بک اور دیگر پلیٹ فارم سے رجوع کیا جائے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پی ٹی اے کو ہدایت کر دی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ فیصلوں پر تنقید کی اجازت ہے، مگر ججز کی ذاتی زندگی کے خلاف پروپیگنڈا برداشت نہیں کیا جا سکتا، چاہے مواد بیرون ملک سے ہی کیوں نہ اپلوڈ کیا گیا ہو۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے ججز کے خلاف سوشل میڈیا پر منفی اور تضحیک آمیز مواد کے خلاف دائر درخواست پر سماعت کی۔ ڈی جی این سی سی آئی اے، آئی جی پنجاب، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اور دیگر حکام بھی عدالت میں موجود تھے۔ سرکاری وکیل کے مطابق 170 سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی نشاندہی ہو چکی ہے۔ 14 افراد کو نادرا کے ذریعے ٹریس کیا گیا ہے۔ ججز کے خلاف مواد پر متعدد مقدمات درج کیے جا چکے ہیں۔ عدالت نے واضح کیا کہ بیرون ملک بیٹھ کر مواد اپلوڈ کرنے والوں کے خلاف بھی پاکستان میں کارروائی ہو سکتی ہے۔ محکمہ جیل خانہ جات پنجاب کے 12 افسران کے تقرر و تبادلوں کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ نوٹیفیکیشن آئی جی جیل خانہ جات پنجاب کی جانب سے جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ساجد بیگ کو سپرنٹنڈنٹ سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی تعینات کر دیا گیا ہے، جو اس سے قبل سپرنٹنڈنٹ سینٹرل جیل فیصل آباد کے فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ موجودہ سپرنٹنڈنٹ عبدالغفور انجم کا تبادلہ سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی سے سینٹرل جیل فیصل آباد کر دیا گیا ہے۔ سپرنٹنڈنٹ جیل اشتیاق احمد گل کو معطل کر کے انسپیکٹریٹ آف پریزنز پنجاب رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی۔ حق نواز کو سپرنٹنڈنٹ ڈسٹرکٹ جیل اٹک تعینات کر دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور ججز کے خلاف مہم۔ این سی سی آئی اے لاہور نے یوٹیوبر احسان اللہ عرف مٹھا جی کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ مقدمہ وکیل محمد اکمل خان کے بیان پر درج کیا گیا۔ ایف آئی آر میں ملزم کی 5 ویڈیوز کی نشاندہی کی گئی۔ مقدمہ پیکا ایکٹ سمیت دیگر دفعات کے تحت درج کیا گیا ہے۔ پراپرٹی ایکٹ کے حوالے سے عدالتی سماعت کے بعد ججز کے خلاف مہم چلائی گئی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے بی این نیوز، قوم کی سوچ۔